औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन है, जो ख़ातमुल मुरसलीन है, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मकाफ़ाते अमल। अल्लाह वालो, आज की वीडियो में हम आपको माह रजबुल मरजब के महीने बाबरकत महीने में एक मुट्ठी चावल के दानों पर सूरतुल कौसर को पढ़ने का वजीफ़ा बताएंगे और इसके फ़वाइद और करिश्मात बयान करेंगे। माह रजब शुरू हो चुका है और माह रमज़ानुल मुबारक का महीना करीब आ रहा है। यही वजह थी कि हमारे प्यारे आका सरवर कायनात मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने के चाँद को देख कर ये दुआ फरमाते थे, या अल्लाह रजब और शबान की बरकतें नसीब फरमा और हमको रमज़ान के महीने तक पहुँचा दे। माह रजबुल मरजब का एक ख़ास वजीफ़ा आपकी खिदमत में हाजिर करने जा रही हूँ, जो रिज़्क़ और दौलत का है। किसी भी तरह की माली परेशानी या रिज़्क़ की तंगदस्ती का शिकार हैं, रिज़्क़ में इजाफ़ा चाहते हैं, कर्ज से निजात चाहते हैं, और अगर आप चाहते हैं कि आप पर रिज़्क़ के दरवाज़े खोल दिए जाएं और सारी तंगियां दूर हो जाएं, तो आप इस वजीफ़े को लाजमी करें। ये सिर्फ 3 दिन का अमल है, जो सूरतुल कौसर का अमल है, और इसको आपने चावल के दानों पर करना है। ये अमल आपकी ज़िंदगी में कैसी बहारें ला सकता है, इस हवाले से एक बहन की कारगुजारी भी आपको सुनाऊंगी, ताकि इस वजीफ़े की ताकत का आपको अंदाज़ा हो जाए। कारगुजारी के अलावा वजीफ़े का मुकम्मल और तफसीली तरीका बताने से पहले आप लोगों से छोटी सी इल्तमास है कि वीडियो को मुकम्मल देखें और जो बातें मैं आपके साथ शेयर करती हूँ वो आपके फ़ायदे की बातें होती हैं, उनको मुकम्मल सुन लिया करें। थोड़ा सा टाइम आपका लगता है लेकिन आपकी ज़िंदगी संवर जाती है। रूहानी इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट में सुबहान अल्लाह लिख दें। अल्लाह वालो, रिज़्क़ की तकसीम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हाथ में रखी है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसे चाहता है बेहिसाब रिज़्क़ अता फरमाता है। इसलिए हमें चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से रिज़्क़ का सवाल करें और उससे अपने लिए दौलत और रिज़्क़ तलब करें। वो हमारी दुआ को ज़रूर कबूल फरमाएगा और हमारे लिए रिज़्क़ के दरवाज़े खोल देगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कैसे रिज़्क़ के दरवाज़े खोलता है, इस हवाले से हमारी एक बहन की कारगुजारी सुनिए। उसके बाद आपको वजीफ़े की मुकम्मल तफसील बताऊंगी। हमारी बहन ने हमें बताया कि मैं आपकी सेहतयाबी के लिए दुआगाह हूँ। अल्लाह पाक आपकी नस्लों को हमेशा हमेशा आबाद रखे। आपके बताए हुए वज़ाइफ से हमारी ज़िंदगी में बहार आ गई है। हमारे दिल से हर वक्त आपके लिए दुआएं ही दुआएं निकलती हैं। वो बहन फरमाती हैं, आज मैं आपको माह रजब के हवाले से एक वाक़या सुनाऊंगी। बात कुछ इस तरह से है कि आज से कुछ 4 साल पहले मेरे घर का हाल ये था कि लड़ाई झगड़ा, नहूसत, रिज़्क़ में कमी, हर तरह की परेशानी, हर काम में परेशानी। हम मियाँ बीवी का तो ये हाल था कि एक दूसरे से बेजार रहते, बात कोई भी ना होती मगर हफ्तों हफ्तों लड़ाई रहती, एक दूसरे से बात ना करते। कर्ज के नीचे दब गए थे, जबकि इससे पहले तकरीबन 8 साल से हमारे घर में सुकून था, रिज़्क़ बेहिसाब था। न जाने आहिस्ता आहिस्ता क्या हुआ, रिज़्क़ कम होते होते ख़त्म हो गया, बरकत उठ गई, घर से चैन सुकून आराम सब चला गया। कर्ज देने वाले कर्ज लेने वाले बन गए, बच्चे अच्छे स्कूल से उठा लिए क्योंकि फ़ीस नहीं अदा कर सकते थे। एक वक़्त की रोटी खाना मुश्किल हो गया था, अगर एक वक़्त खा लेते तो दूसरे वक़्त के लिए परेशान हो जाते। वो बहन फरमाती हैं कि हमने बहुत खुशहाली देखी थी, सुकून देखा था, ज़िंदगी का सुकून, चैन और आराम, सुख सब कुछ देखा था। अब अचानक तंगदस्ती और इतनी ज़्यादा के फाकों तक नौबत आ गई, बर्दाश्त ना होता था। शाम के वक्त अजीब नहूसत का एहसास होता था, हर वक्त मैं बीमार रहना शुरू हो गई, डिप्रेशन की मरीज़ बन गई। शोहर पहले तो थोड़ा बहुत काम के लिए भाग दौड़ कर लेते थे, मगर अब उन्होंने घर से निकलना ही छोड़ दिया था। इन हालात में जिंदगी गुजर रही थी कि माह रजबुल मरजब में आपका वजीफा सुना, जिसमें आपने एक नोट और एक मुट्ठी चावल लिए और उस
پر سب سے پہلے درود پاک پڑھیں اور اس کے بعد 129 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھیں اور آخر میں درود پاک پڑھ کر نوٹ پر اور چاول پر پھونک مار دیں، یعنی کہ دم کر دیں اور چاول چھت پر پرندوں کو کھلا دیں، نوٹ کو اپنے پرس میں رکھ لیں۔ دوسرے دن بھی یہی عمل آپ نے بتایا کہ یہی عمل کرنا ہے، نوٹ وہی ہوگا لیکن چاول آپ نے نئے لینے ہیں، اور تیسرے دن بھی آپ نے اسی طرح کرنا ہے۔ چاول تو تینوں دن آپ نے چھت پر ڈال دینے ہیں تاکہ پرندے کھا لیں، اور نوٹ کو آپ نے پرس میں سنبھال کے رکھ لینا ہے۔ رجب میں کوئی سے بھی 3 دن آپ نے اس عمل کو کر لینا ہے۔ وہ بہن کہتی ہیں کہ ماہ رجب المرجب میں 3 دن ہی یہ عمل کیا، بس پھر دیکھتے ہی دیکھتے گھر کے حالات بدلنے شروع ہو گئے، ساتھ ہی ساتھ گھر میں سکون پیدا ہو گیا، نحوست کا احساس ختم ہو گیا، شوہر کے ساتھ بھی تمام لڑائی جھگڑے ختم ہو گئے، سالوں پرانی لڑائیاں ختم ہو گئیں، اور رزق کے اسباب ایسے بنے کہ میرے شوہر بھی حیران رہ گئے۔ رب نے 1 سال کے اندر اتنا نوازا کہ پہلے سے بھی زیادہ رزق ملنا شروع ہو گیا۔ آج ہمارے پاس دنیا کی ہر سہولت موجود ہے۔ وہ بہن کہتی ہیں کہ میری یہ کارگزاری لازمی اپنی ویڈیو میں لوگوں کے ساتھ شیئر کریے گا تاکہ جو لوگ اس وظیفے کو سنیں اور عمل کریں اور صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے شیئر کریں تاکہ مجھے بھی ثواب ملتا رہے۔ وظیفے کا مختصر طریقہ تو آپ نے پہلے ہی ویڈیو میں سن لیا ہے، مگر تفصیلی طریقہ میں آپ کو ابھی بتاؤں گی، لہٰذا ویڈیو کو سکپ نہ کیجیے گا۔ یہ وظیفہ آپ نے رجب المرجب کے پورے مہینے میں کسی بھی دن کر سکتے ہیں، کوئی سے بھی 3 دن منتخب کر لیں اور وظیفے کو کر لیں۔ رجب کے علاوہ آپ شعبان اور رمضان المبارک میں بھی اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ وظیفہ شروع کرنے سے پہلے ضروری ہے کہ آپ حسب توفیق صدقہ لازمی دیں۔ اس کے بعد آپ نے اس وظیفے کو اس طریقے سے کرنا ہے، کیونکہ وظیفہ چاول کے دانوں کا ہے تو ضروری ہے کہ آپ کے پاس 1 مٹھی چاول ہوں، اور ساتھ میں ایک آپ نوٹ لے لیں، چاہے آپ 50 کا نوٹ لے لیں، 100 کا لے لیں یا 500 کا نوٹ، جو بھی آپ کے پاس ہو آپ وہ نوٹ لے لیں، اور وظیفے کو باوضو ہو کر پاک صاف حالت میں آپ نے پاک صاف جگہ پر تنہائی میں بیٹھ جانا ہے۔ آپ نے نوٹ کو اور 1 مٹھی جو چاول آپ نے لیے ہیں ان کو اپنے سامنے رکھ لینا ہے، اور سب سے پہلے آپ نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک کا نذرانہ پڑھنا ہے، بھیجنا ہے ان کو، اور اس کے بعد سورۃ الکوثر کی 129 بار تلاوت کرنی ہے۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ آپ نے 129 بار سورہ کوثر تلاوت کرنی ہے اور آخر میں درود پاک پڑھنا ہے، اور نوٹ اور چاول کے دانوں پر دم کر دینا ہے، اور چاول آپ نے چھت پر پرندوں کو ڈال دینے ہیں اور نوٹ کو اپنے پرس میں رکھ لینا ہے۔ دوسرے دن پھر آپ نے نوٹ کو نکال لینا ہے اور 1 مٹھی چاول نئے لے لینے ہیں، اور آپ نے اسی طرح ہی 1 مرتبہ درود پاک اور 129 بار آپ نے سورۃ الکوثر کی تلاوت کرنی ہے، اور پھر آخر میں 1 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ سورۃ الکوثر کی تلاوت جب آپ نے شروع کرنی ہے تو آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے اور سورت شروع کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ ویسے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تیسرے دن بھی آپ نے اس عمل کو ایسے ہی کرنا ہے، چاول آپ نے چھت پر ڈال دینے ہیں اور نوٹ کو آپ نے اپنے پرس میں رکھ لینا ہے۔ بس یہ عمل 3 دن آپ نے مسلسل کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ہمیں اپنی کارگزاری سنانی ہے کہ اللہ رب العزت نے پورا سال آپ کے ساتھ کیا کیا کرشمات آپ کو دکھائے ہیں، کیا کیا فضل کیے ہیں آپ پر، اور اسی طرح آپ کی کارگزاری بھی لوگوں کو سناؤں میں اور بتاؤں کہ اللہ رب العزت نے کتنا فضل کیا ہے اور کتنا کرم کیا ہے آپ پر۔ یہی عمل آپ رمضان المبارک کے کسی بھی 3 دنوں میں کر سکتے ہیں۔ آپ اس عمل کو شعبان کے بھی 3 دن کسی بھی دن میں آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی میرے اللہ نے چاہا تو آپ کے رزق میں ایسے برکت ہوگی، ایسے نحوست ختم ہوگی، ایسے آپ کے گھر سے بیماریاں ختم ہوں گی جیسے کبھی تھی ہی نہیں۔ تو اللہ والو
یہ ساری باتیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں یہ آپ کے فائدے کی ہیں، انشاءاللہ تعالی یہ ساری چیزیں آپ کو بہت فائدہ دیں گی۔ تو آپ نے عمل کو اسی طریقے سے کرنا ہے، کوشش کریں کہ آپ تینوں مہینوں میں یہ عمل کر لیں، شعبان میں بھی کر لیں اور رمضان میں بھی کر لیں، رجب المرجب میں بھی آپ کسی بھی دن پورے مہینے میں یہ عمل کر سکتے ہیں۔